अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि ये एक सलफ़ सालहीन के मनहज पर एक आलिम है, मुफ्ती अब्दुर रहमान आबिद साहब। इनसे एक मसला पूछा गया, तो ये मसला जब मैं आपको सुनाऊंगा तो आप भी यही कहेंगे कि हमें ये पहली दफ़ा पता लगा है। इनसे पूछा गया कि क्या कब्रिस्तान में जाके अपने माँ बाप के लिए कुरान मजीद पढ़ के बख्शा जा सकता है, उनके लिए कुरान मजीद पढ़ा जा सकता है। तो इन्होंने इस हवाले से बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया और नाजायज़ करार दिया कि कब्रिस्तान में जाके कुरान मजीद नहीं पढ़ा जा सकता, सिरे से जायज़ ही नहीं है। क्योंकि कुरान मजीद को घरों में पढ़ना है, क्योंकि हदीस में आता है कि कुरान मजीद को घरों में कुरान मजीद को पढ़ा करो, घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ। इसकी तशरीह इन्होंने ये की कि कुरान मजीद घर में पढ़ना चाहिए, कब्रिस्तान में कुरान मजीद नहीं पढ़ना चाहिए, कब्रिस्तान कुरान मजीद पढ़ने की जगह नहीं है। और इन्होंने एक दुआ भी तालीम फरमाई कि कब्रिस्तान जाना है तो सिर्फ ये दुआ आपने पढ़नी है जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि सलामती हो तुम पर कब्र में रहने वाले मुसलमान मोमिन और मोमिनीन। अगर अल्लाह ने चाहा तो हम भी बहुत जल्द तुमसे मिलने वाले हैं। तो ये वाली दुआ इन्होंने पढ़ के भी सुनाई है और बड़ी ज़बरदस्त इन्होंने वीडियो बनाई है। ये अरबी में ये पूरी दुआ भी पढ़ के सुनाएंगे, सही मुस्लिम वाली। तो आए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, तो ये देखें। वालिदैन की कब्रों पर जाकर कुरान पाक की तिलावत कर सकते हैं, मतलब सूरह फातिहा और कुरान शरीफ मुकम्मल रहनुमाई फरमा दी। कुरान मजीद की तिलावत की जगह कब्रिस्तान नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों में सूरह बकरा की तिलावत किया करो और अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ। इसका मतलब है कि घरों में कुरान पढ़ा जाता है और कब्रिस्तान में कुरान नहीं पढ़ा जाता। अगर घरों में कुरान नहीं पढ़ेंगे तो वो कब्रिस्तान बन जाएंगे। तो कब्रिस्तान है जहाँ कुरान नहीं पढ़ा जाता है, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया घरों में कुरान पढ़ा करो, कब्रिस्तान ना बनाओ। ये दलील है कि कब्रिस्तान में कुरान की तिलावत जायज़ नहीं है, ना अपने वालिदैन के लिए ना किसी और के लिए, ना सूरह फातिहा और ना चारों कुल और ना कोई और चीज़ कुरान मजीद की। दूसरी दलील सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है। हमारी माँ आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने पूछा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मैं कब्रिस्तान जाऊं तो क्या पढ़ूं? आपने उनको दुआ सिखाई, अस्सलामु अलैकुम अला दियार मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन वाली। तो अगर इसके अलावा कुछ और भी पढ़ना जायज़ होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर सिखाते, कभी भी आप उसको छुपाते ना। इसका मतलब है कोई और चीज़ पढ़नी जायज़ नहीं है। दुआ कर सकते हैं, ये वाली दुआ पढ़ें, या अपनी ज़ुबान में मैयत के लिए जो दुआएं करनी कर दें, या हदीस से जो मसनून दुआएं साबित हैं मैयत के लिए जनाजे में पढ़ी जाती हैं वो पढ़ लें। इसकी इजाज़त है। बाकी कुरान मजीद की तिलावत की कतअन इजाज़त। नेक्स्ट और बड़ी अपडेट ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने बताया है कि गवर्नमेंट की तरफ से ये पाबंदी लगी है कि ये जो आपने पतंगबाजी करनी है उसमें अपने गुड्डे या पतंग के ऊपर किसी भी अपने पॉलिटिकल लीडर, जो आपका फेवरेट पॉलिटिकल लीडर है या कोई भी आपकी फेवरेट पर्सनैलिटी है, उसकी तस्वीर नहीं लगानी। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कहा कि लगाने देनी थी, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन एट द एंड इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने इस वीडियो में कहा कि मेरी तस्वीर ना ला दो जी। तो मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो आप भी मिलकर देखें। तो ये देखिए, ये जो गवर्नमेंट की तरफ से पाबंदी लगी कि आप पतंग के ऊपर किसी पॉलिटिकल लीडर की तस्वीर नहीं लगा सकते, कोई इस तरह का स्लोगन नहीं लिख सकते, बिल्कुल नॉनसेंस बात है। ये कौन सा तरीका है? यानी आप मुल्क के अंदर तफरीक पैदा करना चाहते हैं? अगर किसी शख्स को अपने पॉलिटिकल लीडर से अकीदत है या अपने मजहबी लीडर से अकीदत है तो लगाए। मसलन अगर दावत इस्लामी वाले बापा जानी की तस्वीर लगाना चाहते हैं, जो किसी जमाने में कैमरे में नहीं आती थी, इतनी बड़ी उनकी करामत थी, तो लगाने दे। अगर पतंग कट जाएगी तो बापा जानी की गर्दन नहीं कटेगी, वो पतंग ही कटेगी, क्या हर्ज है? इसी तरीके से अगर कोई इमरान खान साहब की तस्वीर लगाना चाहता है, लगाने दे, इससे क्या फर्क पड़ता है? कोई नवाज शरीफ साहब की लगाना चाहे, कोई जरदारी साहब की लगाना चाहे, कोई आर्मी चीफ की लगाता है, ठीक है, हर शख्स की अपनी अपनी अकीदत जुड़ी भी है। बल मेरी तस्वीर लगाने की किसी को इजाजत नहीं। हाँ, नेक्स्ट अपडेट ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक पॉडकास्ट अभी सामने आया है। उस पॉडकास्ट में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने रफुल यदैन के हवाले से बताया कि जो बंदा रफुल यदैन करना शुरू कर देना, और आप देखें कि ये बंदा रफुल यदैन कर रहा है, तो ये बात कह रहे हैं कि मेरे तजर्बे से साबित है कि वो बंदा तौहीद का बड़ा पक्का होगा। ये वाली बात मुझे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की बड़ी प्यारी लगी, तो मैं ये आपके लिए वीडियो लेकर आया हूं। तो ये वाली भी वीडियो देखिए, ये देखिए। अब एक मैंने इसको तौहीद का किला डिक्लेयर कर दिया। सब कॉन्टिनेंट में जब कोई रफुल यदैन करता है तो अंडरस्टूड है कि इसकी तौहीद टनाटन 24 कैरेट सोना है। सही सही, सही वाला टनाटन सुन्नी। हाँ, ये वाला टिपला सुन्नी नहीं कि जो बाबू के पीछे चलता है। टनाटन सुन्नी जो किताबों को मानता है, यानी कि मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं, तो वो वाला सुन्नी होता है। तो मैं तो बड़ा खुश हूं कि यहाँ पे जो सूफियत है वो हनफियत थी, इनसे अलग करने के लिए हमारे पास इतना बड़ा सिंबल है रफुल यदैन वाला। सही, वरना कोई फर्क नहीं रहना था। और ये इतना बड़ा फर्क है कि इसके जरिए हम लोगों को तौहीद पे ले आते हैं। नेक्स्ट अपडेट ये है कि मुफ्ती हसन रज़ा यल्दड़म को तो आप जानते ही हैं, इनके ऊपर मैं भी बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूं और अपडेट्स में मैं इनको शामिल ज़रूर करता हूं, क्योंकि जिस मिशन पे ये हैं वो मिशन इनका रॉन्ग है। इनका सबसे पहला और बड़ा मिशन है ना, वो ये है कि ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की मुखालफत करते हैं। और उनका जो दूसरे नंबर वाला मिशन है वो ये है कि ये लोगों को सुन्नत तरीका रफुल यदैन नमाज में जो है उसको छुड़वाने पे तुले हुए हैं। अच्छा, इन्होंने ना एक हदीस पेश की, मैं भी आपको वीडियो भी दिखाता हूँ। इन्होंने सुनन नसाई की 1185 हदीस पेश करके लोगों को गुमराह करने का ठेका उठाया हुआ है और हर बंदे को कह रहे हैं कि 1185 पढ़ो, 1185 पढ़ो। जब बंदा इस्लाम से हिस्ट्री ऐप में 1185 पढ़ता है ना, तो उसको लग पता जाता है, वो कहता है कि इसमें तो साफ लिखा हुआ है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफुल
والدین سے منع کیا ہوا ہے. لیکن میرے پیارے عزیز دوستوں بہنوں اور بھائیوں یہ حدیث بھی صحیح ہے, ضعیف نہیں ہے. لیکن جب آپ ریفرنس پہ کلک کرتے ہیں نا تو آپ کا یہ عقیدہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ اس میں باب کا نام دیکھیں, اس میں یعنی چیپٹر کا نام لکھا ہوا ہے نماز کے اختتام میں سلام پھیرنا. مطلب کہ وہ صحابہ تھے نا کچھ, وہ جب السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کرتے تھے نا تو ہاتھوں کا اشارہ بھی کرتے تھے, تو اس سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا. تو انہوں نے یہ حدیث وہاں پر فٹ کر کے نا, گھوڑوں کی دموں والی حدیث وہاں پہ فٹ کر کے کہ رفع الیدین منع ہے, تو اپنا جو ہے نا اپنا کاروبار چلایا ہوا ہے. حالانکہ رفع الیدین اتنی پیاری سنت ہے, یہ منع نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے, یہ ایک اعتراض اٹھاتے ہیں حنفی حضرات کہ ایک حکم لے کر آؤ کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہو کہ نماز میں رفع الیدین کرو. سرکار حکم, اگر آپ حکم پہ آتے ہیں تو حکم تو پہلے رفع الیدین کا بھی آپ کو نہیں ملے گا, لیکن ہم ہر رفع الیدین کا حکم آپ کو دکھا دیتے ہیں. صحیح بخاری حدیث کا نمبر ہے 631, اس میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا سلو کما رأیتمونی اصلی, نماز ویسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. تو یہاں پر حکم آ گیا, اس میں ایک جنرل حکم آ گیا, ایک جنیرک حکم آ گیا جو ہر چیز پر لگتا ہے. تو ہم نے نماز ویسے پڑھنی ہے جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. خیر پہلے آپ ان کا اعتراض سنیں, جواب میں نے پہلے ہی دے دیا ہے, آپ ان کا اعتراض سن لیں تاکہ آپ لوگوں کو ان کا اعتراض سننے کے بعد میری باتیں یاد آئیں کہ میں نے آپ کو یہ عقیدہ بالکل کلیئر کر دیا ہے. تو یہ دیکھیے السلام نے رفع یدین کرنے کا حکم دیتا ہو. ایک منٹ نا یار, ایک منٹ نا سننا, ایک حدیث بھی ایسی نہیں ہے. اگر میں یہاں پہ بیٹھا ہوں آپ کو مل جائے بعد میں بھی, ایک منٹ پورا گراں گواہ ہو جاؤں, اگر انہوں ایک حدیث مل جائے جس نبی کریم علیہ السلام نے حکم دیتا ہوا کہ رفع یدین کرو, تو میں آ کے تھوڑے نال سامنے رفع یدین کر سوں. اے مہینہ لے لین تسی بھی کر سو. ہاں اے ہم بھی جنے والی گل. ہاں ٹھیک ہے جی, ہاں جی نہ ضعیف ہوا ہے, بے شک ضعیف لے آؤں, صحیح بھی نہ ہوا ہے, کہ ہوا ہے ضعیف بھی لے آؤں. کہ لفظ ہوں گے نبی پاک نے رفع یدین کرنے کا حکم دیا ہو, نبی پاک نے رفع یدین کرنے کا حکم دیا ہو. سن لو پھر, نبی پاک نے رفع یدین کرنے کا حکم دیا ہو. حدیث کی کتابوں میں ایک حدیث بھی ایسی موجود نہیں ہے جس میں میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع یدین کرنے کا حکم دیا ہو. اب آتے ہیں وہ جو روایتیں دکھاتے ہیں نا, آپ سادے لوگ ہوتے ہیں, اے بھی ہے جی, اے بھی ہے جی, اے بھی ہے جی, اے بھی ہے, وہ لکھ دی تو دیکھی دسی کہ بریکٹ پاک ہے, مطلب بدل کے جھوٹ بول کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر دیں. اب میں نے ان کو دکھائی کہ جتنی حدیثیں ہیں وہ ساری کی ساری آپ جتنی بھی سرچ کریں گے نا, وہ جتنی بھی دکھائیں گے وہ ساری پریکٹیکل ہوں گی. کیا ہوں گی؟ جبکہ میں نے آپ کو یہ بتایا, حلف دیا آپ کو کہ یہ حدیث کی کتابیں ہیں اور سامنے پڑھی ہیں, میں لے کے آیا ہوں, اور ان میں ایک حدیث بھی ایسی موجود نہیں ہے جس میں حضور نے حکم دیا ہو, اور نہ کرنے کی حدیثیں بھی موجود ہیں. اب فیصلہ کیسے ہوگا کہ رفع یدین کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ تو رفع یدین کرنے کا حکم سرکار نے نہیں دیا, لیکن سرکار نے رفع یدین کرنے سے منع کیا. کیا کیا؟ اس کی دلیل یہ حدیث شریف کی کتاب ہے, میرے پیغمبر کی حدیث کی کتاب سنن نسائی, اور یہ چھوٹے مرزا صاحب کے سامنے پڑھی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور ان کے سامنے پڑھی ہوئی ہے, ہم نے پڑھی ہوئی بھی ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں انہوں نے صرف رکھی ہیں جگہ دینا سے. اس میں 1185 نمبر حدیث ہے جس میں نبی پاک نے دیکھا صحابہ نماز میں رفع یدین کر رہے تھے, حضور نے ان کو دیکھا اور حضور نے منع کر دیا. جب سارے پیغمبر نے سانو منع کر دیتا اسی نہیں کرتے, اس واسطے میں بھی نہیں کرتا, میرا دادا بھی نہیں کرتا, میرا پردادا بھی نہیں کرتا, تسی بھی نسل در نسل تو نہیں کرتے. ہاں اور پکے مسلمان سن. اب آپ جتنی حدیثیں بتاتے ہیں نا, میں آپ کو کہتا ہوں بات بڑھائیں نہیں, بات ختم کریں, کہ جتنی بھی حدیثیں ہیں وہ ساری کی ساری عملی ہیں, دونوں طرف ہے, کرنے کے بھی نبی پاک کا عمل بتایا گیا. ہاں صحابی نے عمل بتایا. آخری گل یہ ہے, پنجابی اردو کر دیں کہ کیا نام ہے آپ کا, عتیق الرحمان صاحب کو میں نے یہ ٹاسک دیا ہے. کیا دیا جی؟ ٹاسک دیا ہے کہ آپ نے صرف ایک حدیث لے کے آنی ہے. چھوٹے مرزا صاحب سے رابطہ کریں, دنیا کے کسی بندے سے رابطہ کریں, سرچ کریں, کتابیں تلاش کریں, آپ جو بھی کر سکتے ہیں کریں, صرف ایک حدیث شریف لے کے آئیں جس میں, چاہے وہ ضعیف ہو, جس کتاب میں ہو, جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع یدین کرنے کا حکم دیا ہو. کس نے کلمہ کس کا پڑھا؟ ہم نے کلمہ کس کا پڑھا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور ہم نے شریعت کس کی مانی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. نبی پاک کا ایک فرمان لے کر آئیں, چاہے وہ ضعیف ہو, جس میں حضور نے فرمایا ہو نماز میں رفع یدین کرو. کیا ہے جی؟ جب یہ حدیث لے آئیں گے اس لفظوں سے, آپ سنیں جی, اور آپ کا بیٹا بھی, اگر وہ ایک حدیث لے آئیں پورے گرام ذمہ داری میں سے آ کے رفع یدین کر سکوں, ٹھیک ہے, پوری سن لو ایک باری. آپ یہ بات مانتے ہیں؟ آپ بتائیں ابھی اس بات کو. میں یہ حدیث تلاش کروں گا, اگر مجھے مل گئی آپ اس بات کا اظہار کریں کہ مجھے اگر ایک حدیث چاہتا تاکہ یہ بات ریکارڈ ہو جائے, اور آپ ہاں جی ساری بات رفع یدین کے حوالے سے, ہاں اگر آپ کو حدیث مل گئی سن لینا, پہلے یہ بات تو میں رفع یدین جاری رکھوں گا, اور میں بھی آپ کے ساتھ کروں گا. اگر آپ کو الفاظ سے حدیث نہ ملی کہ جس میں نبی پاک نے فرمایا ہو کہ رفع یدین کرو, پھر آپ پورے گاؤں کے سامنے اعلان کریں گے کہ میں نہیں کروں گا. ٹھیک ہو گیا جی, بس. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ مریم نواز نے پورے لاہور کو ایک پیغام دیا ہے کہ جس دن بسنت ہونی ہے نا, اس دن پورے لاہور والے جو ان سے ہیں نا وہ اپنی اپنی بائک سے نہ نکلیں. اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ میں پورے لاہور میں جو ان سے نا
ट्रांसपोर्ट फ्री करती हूँ। बसंत वाले दिनों में ट्रांसपोर्ट बिल्कुल फ्री होगी, तो लिहाजा अपनी अपनी बाइक्स पर ना निकलें, आप फ्री ट्रांसपोर्ट यूज़ करें। ये बड़ी अच्छी खबर इन्होंने दी है। काश ये रूल जौन सा है वाकई ही हो, हम तो इस चीज़ के मुंतज़िर हैं कि ऐसा रूल कोई हो। लेकिन मरियम नवाज़ ने अगर ऐसा किया है तो ये बहुत अच्छा काम किया है। तो आए मिलकर ये वीडियो देखते हैं। तो ये देखिए, पूरे लाहौर का, अक्रॉस लाहौर, ऑल रूट्स आर कवर्ड। तो आप बराए मेहरबानी उस दिन आप फ्री पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करें। कोशिश करें कि अपनी ट्रांसपोर्ट, अपनी मोटर बाइक, अपना स्कूटर आप घर पे छोड़ के आएं। आप सेफ ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करें, गवर्नमेंट की फ्री ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करें, और अपनी ट्रांसपोर्ट को बराए मेहरबानी कोशिश करें कि घर छोड़ के आएं, क्योंकि तमाम रूट्स पे ये पूरा जाल है ट्रांसपोर्ट का जो हमने बिछाया है। तमाम रूट्स, तमाम पब्लिक ट्रांसपोर्ट, और इन एडिशन टू दैट प्राइवेट ट्रांसपोर्ट भी हमने हायर करके उसको फ्री। नेक्स्ट और सबसे बड़ी अपडेट आज की वीडियो में वो ये है कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब का अभी अभी एक बयान मेरे सामने आया है। उसमें मुफ्ती तारिक मसूद साहब अपना एक मुनाजरा डिस्कस कर रहे हैं, और इस दफ़ा इनका मुनाजरा किसी मुस्लिम से नहीं बल्कि एक पादरी से हुआ। और इसमें इन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग और बड़ी इंफॉर्मेटिव बातें बताई हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब का जब पादरी से मुनाजरा हुआ ना, तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने उस पादरी से पूछा कि तुम्हारे दीन में, मतलब ये बता रहे थे कि मैंने मुसलमान बन के बात नहीं की, एक अननोन पर्सन बन के बात की, और पूछा कि तुम्हारे दीन में यानी क्रिश्चियनिटी में कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको देख के लोग जो है वो आपके दीन में दाखिल हों। तो उस पर जो है ना पादरी ने कहा कि मोहब्बत है और अखलाक हैं और भाईचारा, इस तरह की बातें की। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने कहा ये तो हर किसी में होता है, झूठ ना बोलना, ये सारी चीज़ें जो आप बता रहे हैं हर मज़हब में मौजूद है, तो आपके मज़हब में ऐसा क्या है। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने ना बड़ी इंटरेस्टिंग बातें इस तरह की बताई हैं जो इनके पादरी के साथ मुनाजरे में हुई। एट द एंड मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो उनसे है ना, इन्होंने फ़तह हासिल की उस पादरी के मुनाजरे में। यहाँ पे मेरा मुफ्ती तारिक मसूद साहब से गिला ये है कि इस तरह के मुनाजरे जो उनसे है ना, ये कैमरे में रिकॉर्ड करके लोगों तक ले के आया करे। जैसे शुमाइल नदवी का मुकाबला हुआ था, मुनाजरा हुआ था एक मुल्हिद के साथ, तो पूरी दुनिया को पता लगा। जब आपका इतना बड़ा मुनाजरा बेशक कॉल पे ही हुआ हो, बेशक वीडियो कॉल पे ही हुआ हो, उसे रिकॉर्ड करके लोगों के सामने लेकर आएँ, ताकि जो लोग गुमराह हो रहे हैं वो हिदायत पर आ जाएँ। मुफ्ती तारिक मसूद साहब की अल्लाह ताला ज़िंदगी जो उनकी है वो सेहत वाली करे और लंबी करे और जज़ाए खैर दे। तो ऐसे सबसे पहले ये वीडियो भी देखते हैं। तो ये देखिए, मेरा एक मुनाजरा हुआ, बहस हुई। एक पादरी था, बहुत बड़ा पादरी, इंटरनेट पे मेरी उससे बहस हुई। मैंने उसको नहीं बताया कि मैं मुस्लिम हूँ, ना उसने पूछा। मैं ऐसे अननोन न्यूट्रल पर्सन बन के मैंने उससे सवाल जवाब शुरू किए। मैंने कहा मुझे एक बात बताओ कि अगर कोई शख्स ईसाई मजहब कबूल करता है तो आपको पता है कि उसको बहुत कुर्बानी देनी पड़ेगी, खानदान दुश्मन हो जाएगा। तो ईसाइयत में अट्रैक्शन की ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे देख के कोई शख्स ये कुर्बानी दे, खानदान को छोड़ दे? तो उसने कहा ईसाई मजहब बहुत ज़बरदस्त मजहब है, इसमें है कि सच बोलो झूठ ना बोलो। मैंने कहा ये तो हिंदू भी कहते हैं सच बोलो झूठ ना बोलो, यहूदी भी कहते हैं सच बोलो, इसके लिए ईसाई होने की क्या जरूरत है भाई? उन्होंने कहा नहीं, ईसाई मजहब में ये है कि वफा करो बेवफाई ना करो। मैंने कहा ये तो भाई सब सारी दुनिया कहती है, हमारे जो सदर साहब भी यही कहते हैं कि सच बोलो, वफा करो, बेवफाई बोलो ना करो। इसमें तो गवर्नमेंट ने कोई पाबंदी नहीं लगाई है, कहने पर कोई भी बोल सकता है। अब वो बेचारा बौखला गया, काफी देर इधर उधर कहता है कि और क्या क्या। मैंने कहा भाई जब खुदाई कानून है ना, मजहब नाम है खुदाई कानून का, तो तुम्हारे पास कानून क्या है, लॉ क्या है जिसको हम दूसरे कवानीन के मुकाबले में परखें और हम ये कहें कि ये कानून सुपीरियर है, जिंदगी गुजारने का ये तरीका सुपीरियर है, बाकी सारे तरीके गलत हैं। तो तुम्हारे पास वो तरीका क्या है? उसकी फिर भी समझ ना आए। मैंने कहा मुझे सिर्फ इतना बता दो कि तुम्हारे यहां जब किसी शख्स की वफात हो जाती है तो तुम्हारा कानून क्या कहता है? बेटी को विरासत मिलेगी या नहीं मिलेगी? मिलेगी तो कितनी मिलेगी? बीवी को विरासत मिलेगी या नहीं मिलेगी? मिलेगी तो कितनी मिलेगी? तुम्हारे मां बाप को विरासत मिलेगी या नहीं मिलेगी? मिलेगी तो कितनी मिलेगी? सिर्फ ये बता दो। बता सकता है कोई ईसाई? तक भी नहीं है, क्योंकि उनके यहां मुफ्ती मार्केट में क्या है, शार्ट मुफ्ती नहीं होते, पादरी होते हैं, रूहानी पेशवा होते हैं, मुफ्ती नहीं होते उनके यहां। कहता है वो ऑस्ट्रेलिया का था, तो कहता है ऑस्ट्रेलिया में ये। मैंने कहा ऑस्ट्रेलिया का कानून तो ऑस्ट्रेलिया है ना, वो तो इंसानों का कानून है, मजहबी तो नहीं हुआ ना। उसके लिए तो ऑस्ट्रेलिया की नेशनलिटी मिलेगी, उस कानून को फॉलो करेगा वो। लेकिन मजहब क्या कहता है? कुछ भी नहीं कहता मजहब। मैंने कहा अच्छा बात बताओ, मियां बीवी में निकाह हो गया, अलगी कैसे होगी? ईसाइयत क्या कहती है? कुछ है ही नहीं। हमारे यहाँ तो पूरा है ना, तलाक मर्रतान फइमसाकुम बिमारूफ, खुला का क्या तरीका है, तनसीख निकाह क्या है, तलाक का शरई तरीका क्या है, बिदई तलाक कौन सी है, पूरा हिदायत में पढ़ा होगा आप लोगों ने। मैंने कहा हमारे यहाँ, मैंने उसको नहीं, हमारे यहाँ, वो समझ जाता मुसलमान है तो फिर वो नहीं सही जवाब देता। तो कहने लगा कि मैंने कहा अलहदगी का क्या तरीका है ईसाइयत में? फिर मैंने कहा मुझे अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया का कानून नहीं बताना, ईसाइयत में क्या तरीका है मियां बीवी में अलहदगी का? वो बेचारा परेशान, कहता है कि ईसाइयत ये कहती है अलहदगी होनी नहीं है बस। एक बुजुर्ग से किसी ने पूछा कि आप बुजुर्ग हैं, आपको सदर साहब के मसाइल आते हैं? कहते हैं नहीं। तो क्यों? कहते मैं नमाज में गलती करता ही नहीं। हजरत आप इतने बड़े बुजुर्ग हैं, आपको ज़कात के मसाइल आते हैं? कहते हैं पैसा रखता ही नहीं है। आपको बीवी के हुकूक पता है? कह रहे शादी नहीं करनी हमने, तो क्या करना है? एक तरीका तो ये, लेकिन कब तक चलेगा भाई? क्या ख्याल है? ऐसा हो गया नहाना गुस्ल का तरीका आता है, हम मैले ही नहीं होते, मैले ही नहीं होते, तो कब तक चलेगा भाई ये? तो उसका भी यही जवाब का तरीका था कि ईसाइयत में ये है कि मोहब्बत से रहो, अलहदगी हुई नहीं। मैंने कहा भाई मुझे ये बता, मोहब्बत से तो रहना चाहिए, सब मुसलमानों को मोहब्बत से रहना चाहिए, लेकिन आपको पता है अगर नहीं रह रहे हों फिर क्या करेंगे?
کہہ رہے نہیں عیسائیت کہتی ہے اگر تم جوڑ کے رکھنا چاہو گے تو جوڑ پیدا ہوگا. میں نے کہا وہ چاہ رہا ہے وہ نہیں چاہ رہی, یا وہ چاہ رہی ہے یہ نہیں چاہ رہا, پھر کیا ہوگا؟ کہہ رہے نہیں محبت سے رہنا چاہیں گے تو ہو جائے گا. میں نے کہا اچھا مجھے یہ بتا بھائی, میں انگلش میں بات ہو رہی تھی, میرے ساتھ ٹرانسلیٹر بیٹھا ہوا تھا. میں نے کہا مجھے یہ بتا تیری بیٹی کا نکاح ہو گیا, بعد میں پتا چلا چرسی ہے, ہیروئن چی ہے, اب کیسے جان چھڑائے گا؟ اس سے مارتا ہے ہیروئن پی کے, بے تحاشا مارتا ہے, پیٹتا ہے, خطرہ ہے کہ جان سے نہ مار دے, اب جان کیسے چھڑائے گا اس سے؟ کہہ رہے میں اپنی بیٹی کو کہوں گا کہ وہ محبت سے اس کو سمجھائے. میں نے کہا کسی کا باپ بھی محبت سے چرس نہیں چھڑوا سکتا. آج تک میں نے کوئی ایسا چرسی نہیں دیکھا محبت سے آپ نے اسے چرس چھڑوا لیا. ہوں گے کوئی لاکھوں میں ایک. اب وہ بیچارہ جب بوکھلا گیا نا بہت زیادہ, انگریزوں میں ایک اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ وہ غلطی مانتے ہیں اپنی. ایک میں نے ان میں یہ چیز دیکھی, بحث برائے بحث نہیں کرتے. آخر میں آ گیا نا تو میں نے کہا یار دیکھو, جس مذہب میں تعلیمات ہی نہیں ہیں تو اس مذہب کے بارے میں یہ فیصلہ کرنا کہ اس کی تعلیمات درست ہیں یا غلط ہیں, یہ تو بات کی چیز ہے نا. تعلیمات ہی سرے سے نہیں ہے کہ ہم اس کو دوسرے مذہب سے کمپیئر کریں, مقابلہ کریں کہ یہ والا مذہب زیادہ اچھا ہے یا یہ والا مذہب زیادہ اچھا ہے, جب تعلیمات ہی نہیں ہے. میں اس کی آسان مثال دیتا ہوں. آپ کے پاس 2-3 سفیر آئے مختلف, امریکہ سے 3 سفیر آ گئے آپ کے پاس. اب آپ کو پتہ نہیں چل رہا یہ والا اوریجنل ہے, یہ والا اوریجنل ہے, تینوں کا لباس گیٹ اپ سب ایک جیسا. ایک سفیر کی جیب سے خالی پرچہ نکلا, اس پہ کوئی پیغام ہی نہیں لکھا ہوا تھا. وہ کہہ رہا مجھے امریکہ نے بھیجا. بھائی کس سلسلے میں بھیجا ہے؟ پرچہ پکڑا دیا اس نے, آپ نے دیکھا کچھ لکھا ہی نہیں ہے کچھ اس میں, خالی پرچہ دیکھے. اس زمانے کی بات ہے جب پرچوں میں سفارتی پیغامات آیا کرتے تھے, تو کچھ ہے ہی نہیں پرچہ. دوسرے کی پینٹ سے آپ نے نکالا تو کیڑے مکوڑے بنے ہوئے اس میں. کہا یار یہ کیا لکھا ہوا ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. تیسرے سے نکالا تو باقاعدہ پراپر اسٹیمپ کے ساتھ ایک مضمون ہے, امریکہ نے کچھ دھمکیاں دی ہوئی ہیں, کچھ وعدے کیے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ, بہت ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ وہ لگ رہا ہے کہ یہ کس کا پیغام ہے, یہ امریکہ کا ہی ہو سکتا ہے. تو اب اور آپ کو یہ پتا ہے ان تینوں میں سے ایک, یا تو دونوں کی پتلونوں سے پرچے نکلتے تو پھر آپ کہتے ہیں یار یہ والا امریکہ کا پیغام ہے یا یہ والا پیغام ہے, تو آپ کنفیوژن میں آ جاتے ہیں نا. کیا خیال ہے, آپ مشکل میں پھنس جاتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ پیغام صحیح ہے یا یہ پیغام صحیح ہے, یہ والی اسٹیمپ اوریجنل ہے یا یہ والی اسٹیمپ اوریجنل ہے. لیکن ہوا یہ کہ دونوں کی پتلون سے کم وقتوں سے کچھ نکلا ہی نہیں. ایک کی پتلون سے سگریٹ کے ڈبے نکلے, دوسرے کی پتلون سے کچھ کیڑے مکوڑے نکلے, ایسے بنایا, کو سمجھ میں نہیں آ رہا کیا لکھا ہوا ہے. یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے سوا کسی تعلیمات کو باقی چھوڑا ہی نہیں ہے, تاکہ یہ بحث ہی ختم ہو جائے کہ پیغمبر کی تعلیمات زیادہ صحیح ہیں یا دوسرے مذہب کی تعلیمات. دوسرے مذہب کے پاس سرے سے تعلیمات ہے ہی نہیں. تو اللہ نے یہ آزمائش بندوں سے اٹھا لی ہے کہ اب ہم یہ فیصلہ کریں یہ والی تعلیمات پیغمبر کی ہیں یا یہ والی. اللہ نے کہا تعلیمات یہی ہیں, اس کے علاوہ کہیں کچھ ملے گا ہی نہیں تمہیں. تو یہ بحث اللہ نے کیا کر دی, بولو ختم. اسلام کے علاوہ کسی مذہب کے پاس تعلیمات ہی نہیں ہے, قانون ہی نہیں ہے. جب قانون ہے ہی نہیں تو یہ بحث کرنے کا فائدہ ہی نہیں ہے کہ اسلامی قانون اچھا ہے یا دوسرا قانون. بھائی دوسرا قانون آئے گا تو ہم بحث کریں گے یہ والا صحیح ہے یہ والا صحیح ہے. نہ عیسائیت کے پاس تعلیمات, نہ ہندوؤں کے پاس. اور اگر کسی کے پاس سے پرچہ نکلا بھی ہے تو اس کے پاس تعلیمات کیا ہیں؟ ہندوؤں کے پاس سے جو پرچہ نکلا وہ کہتے ہیں ہم جو ہمارا جو مذہب ہے وہ ہے اصل بھگوان کا. تو اس تعلیمات کیا نکلی؟ اپنے ہاتھ سے پتھروں سے بتوں کو بناؤ اور ان کو بھگوان مان کے عبادت کرو. یہ خدائی تعلیمات ہو سکتی ہیں؟ ہے بھائی, گائے کے پیشاب کو مقدس مانو, گائے دودھ دیتی ہے. تو یہ تعلیمات, جیسے امریکہ نے کوئی پیغام بھیجا, میسج, سفیر آیا اور کہا میں امریکہ کی طرف سے سفیر ہوں, اس کے پاس سے پیغام کیا نکلا, وہ لائن ٹوٹی ہوئی ہے, گٹر لائن بہ رہی ہے, اس کو ٹھیک کروا لو. آپ فوراً بولو گے یار اتنی بڑی اسٹیٹ اس طرح کا میسج حکومت پاکستان کو بھیج سکتی ہے کیا؟ مجھے اگر آپ تھک گئے ہو بھائی, حکومت پاکستان کو امریکہ نے پیغام بھیجا کہ فلاں سے کہو اپنا سر منڈوا لے, اس کے سر میں جوئیں پڑ گئی ہیں, اور مدرسہ حسنین کا بجلی کا بل ادا نہیں ہوا ہے, ان کے محتمین سے کہو کہ ٹائم پہ بجلی کا بل پے کر دیں. تو پیغام کا جو مضمون ہے اسے دیکھ کے لگ جائے گا کہ یہ امریکہ جیسی گورنمنٹ کا پیغام ہو ہی نہیں سکتا. تو کچھ مذہب ایسے ہیں ان کے پاس سے جب تعلیمات نکلی, کچھ مذہب کے پاس سے تو خالی کاغذ نکلے ہیں, کچھ نکلا ہی نہیں ہے. کچھ مذاہب ایسے ہیں جن کے پاس سے جب تعلیمات نکلی تو دیکھ کے پتہ چل گیا یہ خدائی تعلیمات کسی صورت میں نہیں ہو سکتی. میرے بھائی اسلام ہی ہے جس کے پاس تعلیمات ہیں. تو اگر مذہب دنیا میں کوئی ٹھیک ہے تو وہ صرف اور صرف کون سا مذہب ہے؟ وہ اسلام ہے. اور وہ ٹھیک اس لیے ہے کہ اس کے مقابلے میں جتنی دعوتیں ہیں وہ انسان کی عقل کی بنائی ہوئی ہیں. تو انسانی عقل کسی چیز کے اچھے یا برا ہونے کا یقینی فیصلہ کر ہی نہیں سکتی, کیونکہ یہ عقل کا ٹاپک ہے ہی نہیں. تو وہ علم جو اللہ نے آسمان سے اتارا ہے انسانوں کی ہدایت کے لیے, انسان کو انسان بنانے کے لیے, وہ صرف اور صرف اور صرف اور صرف کس کے پاس ہے؟ اسلام کے پاس ہے. تو دیکھا میرے پیارے عزیز دوستوں بہنوں اور بھائیوں, یہ تھی جی اب تک کی ساری لیٹسٹ اسلامک اپڈیٹس جو میں نے آپ کو دکھائی ہیں, اور ایک ایک چیز کو میں نے ایکسپلین کیا ہے. میرے پیارے عزیز دوستوں بہنوں اور بھائیوں, آپ لوگوں کو میری محنت نظر آ ہی رہی ہوگی. میں پورا دن جو انسان ہے مختلف کلپس اکٹھے کرتا ہوں, ان کو دیکھتا ہوں, تحقیق کرتا ہوں, اور میں ان میں کوئی ایڈیشن نہیں کرتا. جس طرح سے مجھے سننے کو ملا ہوتا ہے میں ایک کمبائنڈ فارم میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں. تو میرے پیارے عزیز دوستوں بہنوں اور بھائیوں, میری اس ٹوٹی پھوٹی محنت کو جو انسان آپ اپریشیٹ کر سکتے ہیں, اور اپریشیٹ کرنے کا طریقہ صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ ویڈیو کے اینڈ پہ ماشاءاللہ لکھ دیجئے گا. اس سے ہوگا کیا, اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی
ہوگی اور مجھے پتہ لگے گا کہ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، میری ویڈیوز ریگولر دیکھ رہے ہیں، تو میں مزید محنت کر کے، مزید اینیمیشن ڈال کے، مزید ورکنگ کر کے، مزید اچھی ویڈیوز بناؤں گا۔ تو میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، بس یہی ریکویسٹ ہے میری آپ لوگوں سے کہ آپ نے ویڈیو جب دیکھ لینی ہے پوری، آپ کو اگر اچھی لگے، اگر اچھی نہ لگے تب نہیں کہہ رہا، اگر آپ کو اچھی لگے اور کوئی نہ کوئی چیز علم کی آپ کو ملی ہو ان ویڈیوز میں سے جو میں نے کمبائن کر کے دی ہے، تو کمنٹ سیکشن کے اینڈ پہ آپ نے جسٹ ماشاءاللہ لکھ دینا ہے، اس سے میری حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی ہر معاملے میں مدد فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔